हाय नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुह। आप देख रहे हैं हमारा चैनल इस्लामिक एजुकेशन जोन सतना। तो नाज़रीन, आज हम आपको उर्दू लिखना सिखाएंगे और उर्दू पढ़ना भी सिखाएंगे। तो नाज़रीन, वक्त ज़्यादा नहीं है, थोड़े से वक्त में हम चाहते हैं कि हम उर्दू पढ़ लें और लिखना भी सीख जाएं, और बहुत ही सिंपल और साधारण तरीके से। ठीक है, कल हम बता रहे थे आपको कि हुरूफ में अगर अलिफ मद्दा लगा दिया जाए तो वो बड़ा आ हो जाता है, और आज हम बताएंगे पूरे हुरूफ के बारे में कि ताकि आप उसको बड़ी आसानी से समझ सके। जी हाँ, इधर हम डंडी बनाएंगे। तो छोटा आ को हम लिखेंगे अलिफ हो गया, अलिफ के ऊपर ज़बर लगा दिए। ठीक है, और ये अलिफ बड़ा आ है तो बड़ा आ के ऊपर लिखेंगे मद। ये वहां पे बड़ा आ है और यहाँ पर है अलिफ, और अलिफ के ऊपर लगा है मद। यहाँ पर हमने लिखा छोटा आ तो इसके ऊपर ज़बर बस दिए हैं और इसके ऊपर लगा दिए हैं मद। ऊपर यहाँ पर है बड़ी ई, तो बड़ी ई के नीचे लिखे बड़ी बनाएंगे हम हमजा या जेर ई। देख रहे हैं आप, यहाँ पर हमजा ज़बर आ कर दिए, अलिफ ज़बर आ कर दिए, ज़बर लगा दिए, यहाँ पर अलिफ में मद लगा दिए, और यहाँ पर लिख दिए अलिफ नीचे जेर बना दिए, और जेर बनाने की बिना पर वो ई हुआ, इसको खींचेंगे नहीं, और यहाँ पर लिखेंगे हमजा या जेर ई, अलिफ या जेर ई। ठीक है, इसको खींचेंगे, यहाँ इसको खींचेंगे, खींचना इसको है, इसको है, और खींचना नहीं है इनको, इनको नहीं खींचना है, इनको नहीं खींचना है। ठीक है, और आगे लिखते हैं हम हमजा पेश ऊ, ये ऊ है तो ये अलिफ पेश ऊ हो जाएगा। खींचना इसको है, अलिफ वा पेश ऊ, अलिफ वा पेश ऊ को खींचना है। ठीक है, ए है, अलिफ या जेर ए, अलिफ या जेर ए। आए, जहां जेर लग गया तो ए हो गया, और ए यहां पर लिखा है, इसको ए को हम लिखेंगे अलिफ या जबर, अलिफ या जबर ए। यहां पे जेर लगा है, ये अलिफ नीचे जेर लग गया, और यहां पर हो गया अलिफ या जबर ए। ठीक है, जी हाँ, और फिर आगे लिखते हैं, फिर लाइन खींच देते हैं ताकि समझ में आ जाए। ठीक है, अब कौन सा जुमला हो गया, इसे खींचना है। ठीक है, ठीक है, ये खींचेगा, ये खींचेगा, ये खींचेगा, इसे नहीं खींचा जाएगा, ये नहीं खींचेगा, हमजा पेश ऊ नहीं खींचेगा। ठीक है, ए और ए, ये क्या है, ए और ए। अब ओ, अब खींचते हैं, बनाया हमने, हिंदी लिख दें, हिंदी। ठीक है, तो यहाँ पे ओ लिखेंगे अपन, ओ ओ, आओ आओ। ठीक है, अंग, अंग हो गया, आहा। इसके आगे दो बिंदी रख दी, इसके ऊपर एक बिंदी है, ये हो गया। ठीक है, यहां तक हमने लिख दिया। ठीक है जी, आपने हिंदी के अल्फाबेट्स जो शुरू के आ से आहा तक होते हैं, इन्हें आपने इस्तेमाल किया, और यही एग्जाम्पल है पूरे पूरे अल्फाबेट्स में। अगर हम इनके मात्राओं को हम लगाएंगे तो वो उस आवाज़ पे पढ़ा, उन आवाज़ पे पढ़ेंगे हम उनको।
इन मात्राओं को अगर हम लगा देंगे, इनकी मात्राओं को अगर हम लगाएंगे तो फिर उनको उसी आवाज में पढ़ेंगे। जैसे ये है आ है, इसको नहीं खींचेंगे ज्यादा, तो आ है तो छोटा का, छोटा खा, छोटा गा, छोटा, मतलब ऐसा करके आ खा गा, है ना, धा टा छा पा, ऐसे करेंगे। मगर यहाँ पर इसको जब खींचेंगे और किसी भी हुरूफ में अगर इस मात्रा, ये जो मात्रा लगी हुई है, ये इस मात्रा को लगा देंगे तो फिर वो उसको खींचने के लायक बना दिया जाएगा, उसको खींच कर पढ़ा जाएगा। आपने 12 खड़ी पढ़े होंगे, सेम उसी तरह है, तो उसको खींचने के लायक हम बना देंगे, ठीक है। और उसके बाद ई का कोई खास मात्रा नहीं है, ई को हम सिंपली पढ़ देते हैं। अगर हम इसको इंग्लिश में अगर उसको मात्राओं को हम देखेंगे तो मात्रा हम बता देंगे बाद में, अभी तो इसका पहले उर्दू देख लें, है ना, उर्दू इसका भी बात करते हैं। उर्दू इसमें नहीं है, तो अलिफ वा पेश, यहाँ पेश लगेगा, अलिफ वा पेश ओ हो जाएगा। यहाँ पर ऊ है, ऊ क्या है, ये ऊ, यहाँ पे ओ है, तो ये ओ जो लिखा है ये इसकी बिना पे है, ठीक है। ओ आओ, अब सेम चीज यही लिखा जाएगा मगर यहाँ पर जबर लिखा जाएगा। पढ़ेंगे आओ, आओ, अन अन अन, आहा आहा आहा, ऐसे पढ़ेंगे, ऐसे। ये हा बन गया, ये है हा, नाज़रीन, ये हुआ आहा। अब इस पे देखिए, गौर करें आप, यहां पर है आ, ये आ हो गया, ठीक है, ये आ, इसे नहीं खींचना, इसको जरूर खींचना है, आ इसे खींचना। ई, तो यहां पढ़ेंगे ई, हमजा, अभी ये बड़ी ई है, इसको ई, क्या पढ़ेंगे, ई, यहां पढ़ेंगे ई, ये यहां भी पढ़ेंगे ई, यहाँ पे क्या लिखा है, ऊ, यहाँ पे लिख दिया हमने, अलिफ के ऊपर पेश लगा दिया, ऊ, सिंपली ऊ, यहाँ पे ऊ, यहाँ वैसे ही है, अलिफ वा पेश ऊ, ए लिखा हमने, ए, ठीक है, ए ऐसे बना दिया, अलिफ या ज़ेर ए, अलिफ या ज़बर ए, ठीक है, ओ, अलिफ वा पेश ओ, अलिफ वा ज़बर, यहाँ पे ज़बर ओ, अं आहा, ठीक है। अब इसको हम किसी दूसरे हुरूफ पर भी इस्तेमाल करेंगे, यही मात्रा है। और इसकी जो है हम मात्राओं को भी जो है तो गौर कर लेते हैं। यहाँ पे जैसे देखेंगे आप, वो मात्रा लिखी है, तो हिंदी की जो मात्रा होती है वो सिंपली ऐसे होती है, जैसे ये कर दिया, इसमें कुछ नहीं है, मगर यहाँ पे जैसे करेंगे इसमें एक मात्रा रख दी जाएगी, ठीक है। फिर यहाँ पे जैसे करेंगे, डंडी खींचेंगे, ये छोटी ई की मात्रा हो जाएगी, ऐसे करेंगे बड़ी की मात्रा हो जाएगी, ऐसे करेंगे छोटा ऊ की मात्रा, ऐसे करेंगे बड़ा ऊ की मात्रा, ठीक है। ऊ की मात्रा हो गई, ए, ये हो गया ए, ये हो गया ओ, ये हो गया औ, ये हो गया अंग, और ये हो गया आहा, ठीक है। ऐसे ही मात्रा लिखी रहती है। ये जो खाली है इसको खींचेंगे नहीं, इसको भी जो है हम ज्यादा खींचेंगे नहीं। ई आ ई ऊ इसे खींचेंगे, ए ऐ ओ आओ अंग आहा, ठीक है। इन मात्राओं को अब हम किसी भी हुरूफ पे इस्तेमाल करेंगे तो वो वही हुरूफ उसकी कैटेगरी में आ जाएगा। सेम वही चीज हमने इसमें उर्दू से एग्जाम्पल बताया है, और इस एग्जाम्पल को इस्तेमाल करके आप उर्दू भी कुछ भी लिख सकते हैं, ठीक है। अब हम इसमें से सबसे पहले इसको हम लेते हैं, एग्जाम्पल बना लिया हमने, और इसको अब हम किसी जुमले पे लेते हैं और यही सारी चीजें उस पे उतारते हैं।
اب ہم ہندی سے کوئی ایسے نام چنتے ہیں جو ہمیں ان کی اردو بنانی ہوں گی. ٹھیک ہے جی. ہم نے لینا ہے کا سے گیا تک حروف، کوئی بھی حروف کو لے لینا ہے. ٹھیک ہے. ہم نے لکھا ہے چھوٹا د، چھوٹا د. کیا ہوا یہ؟ د د د د. کیا ہوا؟ د د د د. اس میں اگر ہم ماترا لگا دیں تو کیا ہو گیا؟ داد. ایک بڑا ہے اور ایک چھوٹا ہے. ٹھیک ہے. کیا ہے؟ ایک بڑا ہے اور ایک چھوٹا ہے، تو کیا ہو گیا؟ داد. اور اسی میں ہم ماترا لگا دیں گے تو کیا ہو جائے گا؟ دادا. کیا ہو جائے گا؟ دا دا. اور اسی طرح سمپلی اگر سمجھ لیں ہم اس کو کیسے، دا لکھ دیتے ہیں دا، پھر دا لکھ دیں، کیا ہو گیا؟ دا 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 دا. ٹھیک ہے. اور اس میں الف کو لگا دیں گے، یہ الف دال اور الف زبر دا. دا دا. کیا ہو گیا؟ دا دا. بہت آسان، بہت. دا دا. ٹھیک ہے. لوگ بولتے پاپا، پاپا بولتے نا. ہاں تو پہلے ہم اس سے شروع کریں گے. ٹھیک ہے. پا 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 پا. کیا ہے؟ پا پا. کوئی ماترا اٹھا کر کے پپو یا پوپو یا کچھ بھی، اس میں ہم کچھ بھی پپو یا پوپ کچھ بھی لکھ دیں گے. اس میں سے کوئی بھی لکھ لیں، سمجھ رہے ہیں؟ کوئی بھی ماترا اس میں لگا دیں گے، اس کو ہم جو ہے اردو میں کیسے کنورٹ کریں گے. اب دیکھیے ہم اس میں لکھتے ہیں سوری کیا لکھتے ہیں ہم؟ پاپ لکھ دیتے ہیں. پاپ. ٹھیک ہے. پاپ. کیا ہوا؟ بڑا پا بن گیا، چھوٹا پا. پاپ. سمپلی اردو میں بھی ایسے ہی ہے. یہ پا بنایا اور اس میں الف لگا دیا. یہ 3 نقطے ہو گئے، 3 نقطے. ٹھیک ہے. یہ 3 نقطے ہو گئے. پا. اور اس کا جو پا ہے پورا بن جائے گا پا. پا پا پاپ. ٹھیک ہے. یہ دادا کا دادا پورا آ گیا. پاپ. ایک بڑا ہے ایک چھوٹا ہے، تو یہاں یہ بڑا ہے ایک. اگر یہ بڑا ہوتا، اس میں اگر ماترا لگی ہوتی تو یہاں پر پھر ایک ماترا لگا دیں گے. ٹھیک ہے. اگر اس کو پاپا بنانا ہے ہم کو تو یہاں پر ایک ماترا لگا دی ہم نے. جیسے وہاں ماترا لگیں گے یہاں فوراً ماترا لگ جائے گی. یہ ہو جائے گا پاپا. ٹھیک ہے. دادی. دادی. اب دادی ہم کو لکھنا ہے، کیسے لکھ رہے ہیں؟ بہت. دادی. اس پہلے دا لکھیں گے، دا، پھر دا بنائیں گے، دا دا. ٹھیک ہے. مگر اس میں کیا لکھیں گے؟ بڑا آ کی ماترا اٹھائیں گے، دا. ٹھیک ہے. دی. بڑی کی ماترا دی. کیا ہو گیا؟ دادی. ٹھیک ہے. دادی. جیسے دادی بنائیں گے فوراً اس میں اس کا اردو بناتے ہیں. کیسے بناتے ہیں؟ فوراً دا. دا میں کیا مطلب؟ یہ مد لگائیں گے، مگر یہ الف میں ہی کیا مد لگے گا. ہر اس میں حروف میں مد نہیں لگے گا. اور جیسے کوئی دوسرے حروف ہو گئے ان میں الف لگے گا. ٹھیک ہے. تو دا ہو گیا. دا میں ہم نے لگا دیا الف. کیا ہو گیا؟ دا. ٹھیک ہے. اور پھر دا بنایا ہم نے، ابھی کیا ہوا؟ داد بن گیا. ابھی کیا ہوا؟ داد. داد. بڑی کی ماترا یہ جو یا بنا ہے، اس یا کو ہم یہاں سے اٹھائیں گے اور یہاں پہ لکھیں گے ای. کیا ہوا؟ دادی. جی ہاں. کیا بنا یہ؟ دادی. جی اس کو سمجھ لیں آپ. اس کو ہم اس کے تھرو پڑھ رہے ہیں. یہ ہمارے لیے ایک ایگزامپل ہے، اور اسی کے ذریعے سے ہم کسی دوسرے جملے کو اردو میں، جی ہاں، ہندی سے اردو کنورٹ کر رہے ہیں اور اس کو بنا رہے ہیں. جملے کو ہم بنا رہے ہیں کیول اور کیول اس کی مدد سے، ان ماتراؤں کی مدد سے. جی ہاں، یہ جو ماترائیں لگی ہیں ان ماتراؤں کی مدد سے ہم یہاں پر لکھ رہے ہیں. تو ناظرین دیکھیں، اب اور بھی جو جیسے جملے ہیں، چاچا ہے نا، چاچی، نانا، نانی، کچھ بھی ہے تو ہم اسی طرح بنا سکتے ہیں. ٹھیک ہے. فار ایگزامپل اور کوئی دوسرا دیکھیں، مندر دیکھ لیں. مندر جیسے مندر ہے، مسجد، مندر، مسجد. اس کو لکھنے کے لیے ہمیں کیا کرنا پڑے گا؟ بہت سمپلی. کیسے؟ مندر.
یہ لکھ گیا مندر. ٹھیک ہے, مندر. اردو میں سمپل ہے. یہاں پہ نون آ رہا ہے, یہ نون یہاں پہ لکھا ہے من, کیونکہ یہاں پر ان, جی یہ ان آیا ہے, ان اس میں کیا لگا ہے, نون لگا ہے. ٹھیک ہے, ہم نے بھی لگا دیتے ہیں. پہلے میم بناتے ہیں, کیا ہے یہ پورا ما, اور پھر اس کو ہم اردو میں نون بنا دیتے ہیں. نون یہ رکھ دیے, من ہو گیا. ٹھیک ہے, دا بنا دیا مندر. ٹھیک ہے, مندر. اب را بھی رکھ دیں گے, مندر ہو گیا. بہت سمپل. جی ہاں بہت سمپل. اسی طرح مسجد, مسجد, مسجد. ٹھیک ہے, اس کو ہم لکھیں گے سمپلی. یہ میم ہو گیا, پھر اس میں سین ہو گیا, میم سیزر مس. اب جیم لگائیں گے, جیم ایسے ہو جائے گا. ٹھیک ہے, میم سیزر مس, جیم دال زیر جد, مسجد. ایسے بنے گا مسجد. جی, یہ ویڈیو آپ کو کیسے لگے کمنٹ میں ضرور بتائیں, اور بیل آئیکن بٹن دبا دیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچتی رہے. پھر ملتے ہیں کل نئی ویڈیو کے ساتھ میں ایک دوسرا سبق لے کر کے. تو ناظرین اس کو اپنی کاپی میں لکھ لیں, اور یہی ایگزامپل کو آپ اردو میں لکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے, چلیے.